अस्सलाम वालेकुम, ज़बीउल अबलगन मैं आपसे मुख़ातिब हूँ। कुछ दिनों पहले मैंने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट की थी जिसमें मुत्तहदा अरब इमारात के हवाले से कुछ डिटेल्स मैंने दी थी। उन डिटेल्स में मैंने ये बताया था कि ये रियासतें 1971 तक ये बरतानिया के ज़ेर तसल्लुत रही हैं। लेकिन बहुत सारे लोगों के लिए ये बड़ी हैरत की बात थी। वो मुझे कहने लगे कि ये बरतानिया के ज़ेर तसल्लुत रहीं और बरतानिया इन पर काबिज़ रहा, उसके बाद ये कब आज़ाद हुई हैं, फिर यहाँ तामीर व तरक्की का जो दौर है, उसका आगाज़ कब हुआ? बहुत सारे सवालात थे और एक सवाल ये भी था उसमें कि जब ये मुत्तहदा अरब इमारात, जो आज मुत्तहदा अरब इमारात है, उस वक़्त तो ये 6 रियासतें थीं, 7 रियासतें थीं, जैसे दुबई, अबू ज़बी, रास अल खैमा, फजीरा, अजमान, शारजाह, अल आइन वगैरह। तो ये उस वक़्त अलग-अलग रियासतें थीं, ये मुत्तहदा अरब इमारात नहीं थी। ये मुत्तहदा अरब इमारात कब बना ये भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन उस वक़्त सवाल एक ये किया जा रहा था सोशल मीडिया पर कि हमें ये बताइए कि इसके जो पड़ोसी मुल्क थे, जैसे ओमान है, जैसे सऊदी अरब है, तो उस वक़्त ओमान और सऊदी अरब की क्या सूरत-ए-हाल थी? और इस सारे इलाके में बरतानिया का असर रसूख किस हद तक था? और ये जो आपकी मुत्तहदा अरब इमारात है, अब हमें नज़र आ रहा है, तो इसके खदोखाल क्या थे? और बरतानिया ने इसके ऊपर कब्ज़ा कब किया था? तो मैं आपसे ये अर्ज़ कर दूँ कि ये 1820 में बरतानिया ने इनके साथ एक एग्रीमेंट किया था इन रियासतों के साथ कि हमारा सामान जो बरतानिया से हिंदुस्तान आता है, तो उसको जो है वो यहाँ रास्ते में चोर और डाकू लूट लेते हैं और आप हमें उससे सिक्योर करें, हमें हमारे सामान को महफूज़ करें और ये गारंटी करें कि आपके इलाके से हमारे सामान को जो है वो नहीं लूटा जाएगा। तो ये एक एग्रीमेंट किया गया। फिर उसके बाद 1853 में यानी कि 1853 में एक और एग्रीमेंट इनके साथ किया गया कि अब आप एक और एग्रीमेंट हमारे साथ करें कि आप हमारी मर्ज़ी के बगैर किसी के साथ जो है वो कोई मुआहदा नहीं करेंगे, किसी और मुल्क के साथ एग्रीमेंट नहीं करेंगे, तजारत नहीं करेंगे और जंग नहीं करेंगे, जब तक आप हमसे इजाज़त ना लें। तो ये इस तरह से करके आहिस्ता-आहिस्ता ये 19वीं सदी की आखिरी दिहाई में बरतानिया ने मुकम्मल तौर पर इनके ऊपर तकरीबन कब्ज़ा कर लिया। और कब्ज़ा करने से मुराद ये है कि यहाँ पे शायद आपको मालूम हो कि जब बरतानिया यहाँ पर काबिज़ हो गया 20वीं सदी के अवाइल में, यानी कि 1900 कुछ तक उसका पूरा तसल्लुत था, तो उस वक़्त ये जो रियासतें हैं, इन रियासतों में इंडियन करेंसी चला करती थी। यानी कि जो भारतीय रुपया था, वो ही यहाँ पर चलता था। और वो भारतीय रुपए में ही लेन-देन करते थे ये सारा। चूँकि बरतानिया हिंदुस्तान पे ऑलरेडी काबिज़ था और वहाँ भारतीय रुपया ही चल रहा था, तो वही इंडियन रुपीज़ यहाँ ख़लीज की भी जो करेंसी है, ये वो तय पाई। तो ये इसी तरह से ये चलती रहीं और 1930 के करीब अबू ज़बी में पहली दफ़ा यहाँ पर तेल दरियाफ़्त हुआ और पेट्रोल जिसे आप कहते हैं, डीज़ल कहते हैं, बाकी भी जो भी तेल की मसनूआत हैं। तो उससे पहले तक इन लोगों के हालात क्या थे इन रियासतों के कि ये बेचारे मछली पकड़ के अपना गुज़ारा करते थे। तपते सहरा थे, बेआबो-गया सहरा थे, यहाँ पर कोई साहिबान नहीं थे, कोई दरख्त नहीं थे, जंगल नहीं थे, कोई इंडस्ट्री नहीं थी किसी किस्म की। तो ये लोग क्या करते थे कि ये मोती निकालते थे यहाँ से समंदर में से और फिर मछली पकड़ते, कुछ इस तरह की ये अपनी ट्रेडिंग और तजारत करते। लोग जब यहाँ से खरीदारी के लिए आया करते तो फिर ये अपने मोती और ये मछली वगैरह की मसनूआत जो है ये उनको फ़रोख्त कर दिया करते थे। लेकिन जब जापान ने मस्नूई मोती बनाने का आगाज़ किया, तो उसके बाद इनके जो सच्चे-सुच्चे मोती थे बेचारे वो भी नकारा हो गए। यानी कि पूरे यूरोप का ट्रेंड जो है वो मस्नूई मोतियों की तरफ चला गया और इन बेचारों के जो अच्छे और सच्चे-सुच्चे मोती थे, वो भी बेचारे जो है वो ट्रेडिंग से महरूम हो गए। तो लेकिन ख़ैर इनकी किस्मत के दिन फिरे कि जब 1930 में अबू ज़बी में से पेट्रोल निकला और उस पेट्रोल में से फिर इनके दिन आहिस्ता-आहिस्ता बदलने शुरू हो गए। लेकिन 1952 में जाकर के इन्होंने फिर अपना जो रुपया था खलीजी रुपया ये इंट्रोड्यूस करवाया कि ये खलीज का रुपया है, यानी भारतीय रुपये की बजाय खलीजी रुपया यहाँ पर चलना शुरू हो गया। यहाँ पर 1971 तक यानी कि 1971 तक बरतानिया का बाकायदा कब्जा रहा है इन रियासतों के ऊपर। 1971 में ये जब बरतानिया यहाँ से गया तो अगले ही दिन इन रियासतों ने रास अल खैमा के बजाय, यानी कि रास अल खैमा इस इत्तेहाद का हिस्सा नहीं बनी क्योंकि उसके ईरान के साथ कंट्रोवर्सी थी, कुछ जजीरों को लेकर के उनके आपस में लड़ाई झगड़े चल रहे थे। तो बाकी जो रियासतें हैं
ان ریاستوں نے جس میں دبئی ہے، ابوظہبی ہے، فجیرہ، عجمان، شارجہ، العین، ان سب نے متحدہ عرب امارات کے نام سے ایک اتحاد بنا لیا اور ایک فیڈریشن قائم کر لی کہ بھائی یہ ہمارا جو ہے نا یہ ایک اتحاد ہوگا اور اس کی ایک ہی کرنسی ہوگی، ایک ہی دفاع ہوگا۔ تو اس طرح سے کر کے انہوں نے تب متحدہ عرب امارات وجود میں آ گیا۔ یہ سوال تھا کہ یہ متحدہ عرب امارات کب بنا؟ تو یہ 1971 میں بنا، جب یہ برطانیہ سے آزاد ہو گئے تھے۔ تو لیکن کچھ ہی دیر کے بعد اس کے بعد راس الخیمہ جو ریاست ہے وہ بھی متحدہ عرب امارات کا حصہ بن گئی اور آج بھی متحدہ عرب امارات کا حصہ ہی ہے۔ تو یہ جب تیل یہاں سے نکلا، پھر ابوظہبی سے تیل نکلا، پھر دوسری ریاستوں سے تیل نکلنا شروع ہوا اور پھر تیل کی دولت سے یہ مالا مال ہو گئے اور پھر پیسے پیسے ہو گئے، نہال ہو گئے اور پھر بڑی بڑی بلڈنگیں بننا شروع ہو گئی۔ جبکہ اس سے پہلے تک کے حالات بڑے ناگفتہ بے تھے اور یہاں پہ جو عام لوگ تھے بیچارے وہ غریب لوگ تھے، ان کے پاس کوئی بہت آسودگی نہیں تھی، بڑے گھر نہیں تھے، بس جو کچھ بڑے لوگ تھے، سردار لوگ تھے، وہی اپنی آسودہ زندگی گزارتے تھے اور جو باقی لوگ تھے بیچارے وہ قسم پرسی ہی میں اپنی زندگی گزار رہے تھے۔ لیکن جب تیل کی دولت آئی تو اس کے بعد یہ جو ریاستیں ہیں یہ مالا مال ہو گئیں، یہاں بڑی بڑی بلڈنگیں بننا شروع ہو گئیں۔ لیکن ایک بات اس میں اور ہے کہ یہاں پر جو دبئی ہے، دبئی نے اس بات کو سمجھ لیا کہ اب ہمیں تیل سے آگے بڑھ کر جو ہے وہ کچھ کرنا چاہیے۔ تو پھر دبئی نے کیا کیا کہ دبئی نے یہاں پہ ٹریڈنگ شروع کی، بڑی بڑی بلڈنگیں بنانی شروع کی، ٹیکس فری کنٹری اپنے ملک کو بنا دیا تاکہ دوسری دنیا کے لوگ، بزنس مین، تاجر یہاں پہ آ کر تجارت کریں اور یہاں پر آ کر انویسٹمنٹ کریں۔ اور یہی وجہ ہے کہ آج جو دبئی کی ہمیں صورتحال نظر آتی ہے، بہت بڑی بڑی بلڈنگیں ہمیں نظر آ رہی ہیں، اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ دبئی جو ہے وہ اس کا انحصار تیل پر سے کم از کم ہو گیا ہے اور اب باقی جو ایک تجارتی مرکز بن چکا ہے جہاں پوری دنیا کے انویسٹر اس وقت پیسے انویسٹ کرتے ہیں، بڑی بڑی بلڈنگیں بناتے ہیں، ہاؤسنگ سوسائٹیاں بن رہی ہیں، تو ٹریڈنگ ہو رہی ہے۔ تو یہ وجہ ہے کہ آج دبئی جو ہے وہ تیل سے ہٹ کر بھی ایک بہت بڑی تجارتی منڈی بن چکا ہے۔ جو آخری سوال تھا وہ یہ تھا کہ اس وقت عمان کی کیا صورتحال تھی اور اس وقت جو آج سعودی عرب ہے اس وقت اس کے کیا حالات تھے۔ دیکھیں سعودی عرب کے اوپر اور عمان کے اوپر بھی کسی حد تک جو ہے وہ اس بھی بالادستی نہیں کہہ سکتے لیکن اثر و سلوک تھا برطانیہ کا۔ عمان کے اوپر تو بہت ہی زیادہ تھا خیر، لیکن جو خلیجی ریاست خلیج کی طرف ہم آتے ہیں جس کو آج سعودی عرب کہتے ہیں، تو وہاں پہ سلطنت عثمانیہ کی حکومت تھی۔ سلطنت عثمانیہ ترک حکومت جسے آپ کہتے ہیں، جو استنبول سے یہاں پر جو کنٹرول ہوتی تھی، تو یہاں پہ سلطنت عثمانیہ کی حکومت تھی اور کچھ آزاد قبائل تھے۔ حالات تب ان کے بھی بہت ہی مندے تھے، یعنی برے تھے، غربت تھی اور اس کے خلیج کے بارے میں تو بتایا جاتا ہے کہ یہاں پہ لوگ بیچارے جو ہیں وہ گاؤں دیہاتوں میں رہتے تھے اور جو ٹوٹی پھوٹی کھیتی باڑی ہو سکتی تھی یا جو سمندر سے کچھ چیزیں نکال کے جیسے مچھلی ہے یا باقی سیپیاں چیزیں وغیرہ، تو انہی سے اپنا گزر بسر کرتے تھے۔ یہاں ان راستوں میں بھی بڑی غربت تھی اور عمان میں تو بہت ہی زیادہ غربت تھی کہ چند ہی کلومیٹر اس وقت پختہ سڑکیں تھیں، باقی ساری سڑکیں جو تھی وہ کچی سڑکیں تھیں، گاؤں تھے، دیہات تھے اور ظاہر پہاڑی علاقہ ہے عمان کا زیادہ، تو وہاں پہ سوہار سے لے کے سہالہ تک شاید چند کلومیٹر پکی سڑک ہو۔ لیکن جب اس کے بعد سلطان قابوس حکومت میں آئے اور وہاں پر بھی تیل نکلا اور جب تیل نکلا اور یورپی کمپنیز کے ساتھ ایگریمنٹ کیے گئے اور پھر عمان کے دن بھی بدل گئے اور پھر سلطان قابوس جب تک زندہ رہے اس وقت تک عمان جو ہے وہ اب بلندیوں کو چھو رہا تھا اور آج عمانی جو دینار ہے یا روپیہ ہے آپ کہہ لیجئے، آج وہ بہت طاقتور ہے۔ تو یہ خلیجی جو ریاستیں ہیں ان کی صورتحال تھی جو آپ نے مجھ سے سوالات کیے تھے کہ دبئی جو ہے یا باقی ابوظہبی، یہ ریاستیں جو ہیں یہ انگریزوں کے تسلط میں کب گئیں اور پڑوسی ممالک جو عمان اور اس وقت سعودی عرب ہیں ان کے اس وقت کیا حالات تھے۔ امید ہے یہ معلومات آپ کے لیے کارگر ثابت ہوگی۔ آپ کا بہت شکریہ۔